बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और गोरबाचोव की टोपी पहन के बैठा हुआ हूँ। अस्सलाम वालेकुम। एक ज़माने में जो रशिया के प्रेसिडेंट थे गोरबाचोव, वो इस तरह की टोपी, पर वो तो ज़्यादा बड़ा कंटोप सा था। वहाँ सर्दी बहुत ज़्यादा होती है और हमारे यहाँ उतनी सर्दी तो वहाँ तो माइनस में होती है। मैं चूँकि अभी कुछ देर पहले वॉक करने गया था, तो वॉक करने के बाद फिर जो जुल्फ़ें हैं वो तो बैठी हुई थी, तो मैंने सोचा कि आके उसको जुल्फ़ों को ठीक करूँ, पहले गीला करूँ, फिर फ्रेश हूँ। तो फिर टोपी को मैंने सीधा किया। ये टोपी मैंने ख़ास तौर पे जब नमाज़ फ़जर के लिए जाता हूँ तो फिर ये टोपी, साथ एक गर्दन में भी इसका पूरा वो होता है डबल पैक, जिसमें आपकी ये सारी गर्दन आगे पीछे से, क्योंकि ठंड यही लगती है, गर्दन में लगती है। ओके, बस स्कार्फ सिर्फ मैंने आके अज़ाफ़ी अपने हैंगर में से स्कार्फ उतारा और सोचा कि आज फिर ऐसे ही चलने देते हैं। तो ओके जनाब, दो सवाल हैं और जो तीसरा सवाल है वो इशू से हटके ये जनाब खुबैब साहब हैं। खुबैब साहब कहते हैं कि मैंने आपकी किताब अल्लाह जी को मेरा सलाम मंगवाई थी और मुझे बहुत पसंद आई और मैं इसको पढ़ के रोता रहा। मेरे बच्चे, सच्ची बात आपको बताऊं, जब मैं ये किताब लिख रहा था तो इसके एक दो चैप्टर्स में मुझे भी बहुत रुलाया। ये बहुत कम ऐसा होता है कि कोई कैफियत आप पे इतनी तारी हो जाती है कि आप उसमें डूब जाते हैं, और वो जो लफ्ज़ हैं वो लिटरली पैरहन पहन के दर्द का या खुशी का खड़े हो जाते हैं। अच्छा, ये किताब मेरी पसंदीदा किताबों में से है। इसका नाम भी हमने रखा था, इस मौजू पे हम बात भी नहीं करते, और मोहब्बत की असल जो तरतीब है उससे बेखबरों के लिए। नाम इसका है अल्लाह जी को मेरा भी इस्लाम कहना है। ये इसमें तीन चार जो चैप्टर्स हैं ये सारे ओरिजिनल यानी सच्ची कहानियों पे मबनी हैं जो लोग मुझसे मिले। लाइक जो पहले वाला है अल्लाह जी को मेरा सलाम कहना, दूसरे का नाम है मोहब्बत की तरतीब समझने में कोताही, और तीसरा है ब्रीरा के जुमलों का तोहफा। ये भी कमाल बेटी थी। सरगोदा में जब हॉस्पिटल में वो ऑपरेशन थिएटर में जा रही थी, बिल्कुल थिएटर के गेट पे उसने अपना जो था स्टेशन वो रुकवा के तो अपनी अम्मा से कहा कि, मुझे उस वक्त भैया जी कहते थे, एडिटर भैया, पूल का मैं एडिटर था, तो उसने मुझसे वहाँ बात की और उस लम्हे भी कई घंटे में उस कैफियत में रहा। आप सोचे कि एक लड़की मरने के लिए जा रही हो, उसको भी यकीन हो, डॉक्टरों को भी यकीन हो कि उस ऑपरेशन में बचने का जो एक चांस था बहुत कम था और वो मौत से डरती थी। उसने मुझसे यही पूछा था कि अगर आपको पता चले कि डेथ इज़ नॉकिंग एट द डोर तो आपकी क्या फीलिंग होगी। अच्छा, अब्रप्टली जो मैंने, ये पढ़ने वाली चीज़ है, इट्स अमेजिंग। तो मैंने उससे कहा, बेटा मैंने सारी उम्र जिस रब से मोहब्बत की है, जिस लम्हे मुझे इल्म होगा, मुझे पता चलेगा कि फरिश्ता मुझे बुलाने आ रहा है, तो मैं एक लम्हे की तखीर किए बिना उसके साथ जाने पर तैयार हूँगा। उसने कहा इतने मंसूबे, इतने दोस्त, इतने काम, इतनी किताबें, सब। तो मैंने कहा ओके, धरी की धरी रह जाएं। इनफैक्ट उसकी मोहब्बत पे जितना मुझे यकीन है, उसकी मेज़बानी पे, देखें जिससे आपको बहुत मोहब्बत होती है और आपको ये इल्म होता है कि जब आप मिलने जाओगे तो वो बहुत वालिहाना अंदाज में और बड़ी पजीराई आपकी होगी, तो जाने का मन भी करता है। तो जो जुमला उसने कहा था कि मैं जब ऑपरेशन थिएटर जा रही थी तो मौत के खौफ से भरी हुई थी, और अभी आपने मेरा वो जो खौफ था वो दूर कर दिया। अब मैं भी उसी रब से मोहब्बत से मिलने के लिए जा रही हूँ। ये किताब, इसमें दो किताबें इनफैक्ट है, 1 और 2, और इसका दूसरा हिस्सा है वो इस वक्त मेरे पास नहीं है, वरना आपको वो भी दिखाता। वो था बेनियाजी में लुटने का दर्द, और वो उन बच्चियों की कहानियाँ हैं जिन्हें ज़िंदगी में उनके दोस्तों ने, बॉयफ्रेंड्स ने धोखा दिया। इस किताब का जो दूसरा हिस्सा है उसका नाम है कोई मुश्किल सी मुश्किल है, और पहले ये अलग किताब थी, फिर हमने उसको इसी में शामिल कर दिया, और इसमें भी इसका ये है नाम, इसकी भी वेकअप सीरीज़ इसका नाम था, और उसमें भी 3 चैप्टर्स थे। एक का नाम था बेतौकीरी की दलदल, दूसरा था एक और बुरा तमगा, एक और बुरी पहचान, और तीसरा था गंदे नाले पे एक घर।
اور آپ یہ ضرور خود بھی پڑھیے گا، اپنے دوستوں کو، اپنے پیارے بچوں کو ضرور پڑھائیے، کیونکہ جیسے ان کے دل پہ اس کا اثر ہوا تو بعض لمحے ایسے ہوتے ہیں کہ جب آپ کا دل موم ہو جاتا ہے اور آپ کو بہت سی چیزیں، یہ بہت مہنگی بھی نہیں ہے، دونوں کتابوں کا سیریز ہے، 0341657862 پہ آپ کال کر کے ہائی پوٹینشیل بکس میں سے آپ کو یہ مل جائے گی۔ اوکے جناب، فاطمہ رضا ان کا نام ہے جی، وہ کہتی ہیں سر میرے دیور کی شادی کو ابھی 6 ماہ ہوئے ہیں، وہ اپنا الگ گھر بنانا چاہتا ہے، اور جس گھر میں ہم رہ رہے ہیں یہ میرے شوہر نے بنایا، اس کو پالا پوسا، اور کیا ہم اسے یہاں سے جانے کی اجازت دے دیں اور کیا اس کو گھر بھی لے کے دیں؟ میرے بچے بہت جو کلیئر سی بات ہے کہ اف ہی از ولنگ اور اس کی بیوی بھی جانا چاہتی ہے تو لیٹ دیم گو۔ جبر سے محبت نہیں بڑھائی جا سکتی، نہ روکا جا سکتا ہے، اور انہیں اگر لگتا ہے کہ آپ لوگوں سے دور رہ کے وہ زیادہ گرو کر جائیں گے تو کرنے دیجئے، فس نہ کریٹ کیجئے گا، نہ رکاوٹ ڈالیے گا۔ گھر میں سے محبت سے جو چیز لے جانا چاہے، ظاہر ہے اس کی بیوی کا سامان ہوگا وہ لے جائیں، کوئی اور چیز بھی آپ سے مانگیں تو دے دیجئے گا، اس سے رشتہ بچ جائے گا۔ اگر تو یہ گھر دونوں بھائیوں کے ابا جی نے بنایا ہو تو پھر اس کا سٹیٹس اور ہوتا ہے، یعنی ابا جی فوت ہو گئے تو دونوں میں بٹ جائے گا، اور یا ایک رکھ لے گا، اس کی قیمت آدھی آدھی کر لیں گے، یا اس کو بیچ کے آدھا آدھا کر لیا جاتا ہے۔ تو اگر یہ گھر آپ کے میاں نے بنایا ہوا اور آپ کے سسر کا بنایا ہوا نہیں ہے تو پھر اس میں اس لڑکے کا استحقاق، جو میری ہے رائے، اس میں تو نہیں بنتا، اور اس کو مسئلہ مت بنائیے گا یوں یہ تعلق کسی بدصورتی پہ۔ ابھی دیکھیں نا، آپ نے بھی، آپ کے میاں نے بھی اسے بچوں کی طرح پالا، محبت کی، اس کی شادی بھی کی، اور بعض دفعہ ہوتا ہے لوگ اس جو گھنا درخت ہوتا ہے برگد کا، جس کے نیچے جنم انہوں نے لیا ہوتا ہے، پلے بڑے ہوتے، وہ اس کے سائے سے گھبراتے ہیں، یا انہیں لگتا ہے کہ ہم سے دور ہو کے اپنی الگ پہچان، اپنی انڈیپینڈنس، یا بعض دفعہ لڑکیاں بالکل پلو سے باندھ لیتی ہیں اور محبت کا کچھ ایسا، یوں سمجھیں، وہ میں اسے جال تو نہیں کہوں گا، پر محبت کا کچھ ایسا کرتی ہیں کہ جس میں اس سے ہر چیز ہیچ لگتی ہے، چھوٹی لگتی ہے، کہ اسی کے ساتھ جینا، وہ ویسے تو نعرہ تھا نہ ہوتا، جینا ہوگا، مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، تو یہ بھی دھرنے تک معاملہ نہ پہنچائیے، انہیں اگر جانا چاہتے ہیں تو جانے دیجئے، اور اگر بلائیں تو پھر چلے جائیں کیجئے گا، نہ بلائیں تو تکلیف ہوگی آپ کو اور آپ کے میاں کو، لیکن یہ زندگی ہے، اور زندگی میں کچھ چیزوں کو پھر کھلی آنکھوں سے دیکھنا بھی ہوتا ہے، اس کو برداشت بھی کرنا ہوتا ہے۔ آپس میں قرض نہ کرتے رہیے گا کہ اس نے ہمارے احسان کو نہیں مانا، اولاد سگے ماں باپ کے احسان کو نہیں مانتی ہے تو پھر بھائی کا معاملہ ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔